आज एक बार वो फिर पूरे 5 साल बाद इसी घर की दहलीज पर खड़ी थी, जहां दोबारा ना आने की इसने कसम खा रखी थी। मगर वाह रे किस्मत के इंसान को कैसे-कैसे दोराहे से गुजारती है, कि कभी-कभी इसे अपने जिंदा होने पे भी अफसोस होने लगता है। वो अपने टूटे बिखरे से वजूद के साथ इसी घर की चौखट पर साकित खड़ी थी। आंखें आंसुओं से लबरेज थीं और कदमों में ऐसी लड़खड़ाहट वाजिहा थी, जैसे कुछ देर और खड़ी रही तो यही जमीन बोस हो जाएगी। इसने सर उठाकर इस सफेद महल को देखा, जो दिन की तेज रोशनी में पूरे आबोताब के साथ चमक रहा था। मगर इसकी चमक अब शिजरा की आंखों में चुभन पैदा कर रही थी। इसके हलक में एक बार फिर आंसुओं का एक तलख सा गोला अटकने लगा और दिल ने चाहा कि वो यहीं से उल्टे पांव वापस भाग जाए, कहीं दूर, बहुत दूर, जहां जिंदगी की ये तलखियां इसके पीछे ना आ सकें। मगर वो जाती भी कहाँ कि इसका अंदर जाना अब इसकी मजबूरी बन चुका था। क्योंकि अगर आज वो इस दहलीज को पार ना करती तो शायद पूरी जिंदगी खुद से नजरें मिलाने के काबिल ना रहती। वो लरजते कदमों से आगे बढ़ी और इस बड़े से आहनी दरवाजे को कांपते हाथों से पीछे धकेला। तो वो बिना किसी आवाज के खुलता चला गया। सामने ही हाल लोगों से भरा पड़ा था और वो अजनबी नजरों से सबकी तरफ देखती हुई आगे बढ़ी तो इसे अपने कदम सौ सौ मन के महसूस होने लगे। हाल के एक कोने से रोने और बैन करने की अलमनाक आवाजें बुलंद हो रही थी, जिसने फिजा में एक अजीब सा कर भर दिया था। जब इसकी नजर कफन में लिपटे इस बेजान वजूद पर पड़ी तो इसे अपने अंदर एक गहरा सुनाटा उतरता हुआ महसूस हुआ और हिम्मत जवाब दे गई। वो वहीं ठंडी जमीन पे बैठती चली गई और फूट फूट कर रो दी। अपनों की मौत इंसान को तोड़ के रख देती है, मगर इसे तो जिंदगी ने ऐसा जख्म दिया था कि वो किरची किरची बिखर कर रह गई थी। मंजर बदला तो यादों की धुंध में 1 साल पहले का वो पुर रौनक घर उभरा, जहां शिजरा कॉलेज से आते ही पूरे घर को सर पे उठा लेती थी और अपनी आपी मिनाल को ढूंढते हुए कमरे में भागती फिरती थी। मिनाल जो इसके लिए माँ का नेमुल बदल थी, इसके कमरे में कपड़े तय करते हुए इसे डांटती तो शिजरा लाड से इसके गले लगकर अपनी मोहब्बत का इजहार करती। मगर इस घर की चहल पहल में इस दिन एक बेचैनी सी छुपी थी, जब इसे पता चला कि आजिर वापस आ रहा है। आजिर जिसका नाम सुनते ही शिजरा के माथे पे बल पड़ जाते थे, क्योंकि इसे लगता था कि आजिर की आमद से मिनाल आपी और बाकी सब घर वाले इसे नजरअंदाज करने लगते हैं। 1 साल पहले जब आज़र ने इसे लॉन में असाइनमेंट बनाते देखा और इसके करीब आकर इसकी बेज़ारी की वजह पूछी, तो शिज़रा ने मासूमियत से अपनी सारी शिकायत इसके सामने रख दी कि कैसे आज़र की वजह से इसे भूखा रहना पड़ा और कैसे सब इसकी पसंद का खाना बनाने में जुट गए। जिस पर आज़र का वो बेसाख्ता कहकहा शिज़रा को मज़ीद तपा गया था। इसी रात जब शिज़रा अपनी सहेली मरियम की तरफ जाने के लिए तैयार हुई, तो दादों के कहने पर इसे आज़र के साथ गाड़ी में जाना पड़ा। वो सफर जो मरियम के घर की तरफ होना था, आज़र इसे समंदर के साहिल पे ले गया, जहां ठाटे मारती लहरों और डूबते सूरज के सहर अंगेज मंजर में आज़र ने शिजरा के दोनों हाथ थाम कर वो 3 अल्फाज कहे, जिन्होंने शिजरा की दुनिया ही बदल दी थी। आई लव यू के इन अल्फाज ने शिजरा को गिंग कर दिया था और जब आज़र ने इसकी उंगली में वो कीमती डायमंड रिंग पहनाई, तो शिजरा की जुबान इसका साथ छोड़ गई थी। आज़र ने इसे अपनी अमानत करार देकर 1 साल की मोहलत दी थी कि वो अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके वापस आएगा और तब इसका जवाब लेगा। और फिर इसी रात आज़र लंदन रवाना हो गया था। आज वही शिजरा 5 साल बाद जब इसी घर में वापस आई थी, तो इसके हाथ की वो अंगूठी और वो पुरानी बातें उसे एक बोझ तले दबा रही थी, जिसका मदावा शायद अब मुमकिन नहीं था, क्योंकि वो सफेद महल जिसे वो छोड़ कर गई थी, अब अपने अंदर कई छुपे हुए राज और मौत की खामोशी समेटे हुए था। शिजरा, तुम अभी तक यहीं बैठी हो, नीचे क्यों नहीं आ रही? मिनाल ने कमरे में दाखिल होते ही इसे टोक दिया, तो शिजरा की सोचों का तसलसल यकदम टूट गया। इसने घबरा कर सर उठाया और अपनी परेशानी पे काबू पाने की नाकाम कोशिश करते हुए धीमी आवाज में कहा कि वो बस आ ही रही है। मगर इसका दिल जानता था कि इस वक्त किस क़यामत से गुजर रही है, क्योंकि आज इसे आज़र का सामना करना था और ये काम इसे दुनिया के मुश्किल तरीन कामों में से एक लग रहा था। आईना इसके रोशन चेहरे और इन स्याह आंखों की अक्कासी कर रहा था, जिनमें आज़र के आने की खुशी और एक अनजाना डर दोनों ही हलकोरे ले रहे थे। जब वो नीचे पहुंची तो सोफे पर आज़र को अपनी पूरी मर्दाना वजाहत और शान के साथ विराजमान पाया। इसने नीची आवाज में सलाम किया, मगर आज़र की बेखुद नजरें इसके सबीज चेहरे पर ऐसे जम गईं कि शिजरा कंफ्यूज होकर मिनाल के पीछे जा छुपी। वो जैसे इसकी नजरों की तपश से झुलस रही थी। खाने की मेज से लेकर चाय के दौर तक आज़र ने कई बार इसे मुखातिब करने की कोशिश की, मगर शिजरा ने हर बार मुख्तसर जवाब देकर अपनी जान छुड़वाई और आखिरकार सरदर्द का बहाना करके अपने कमरे में पनाह ले ली। रात जब अपने पूरे जोबन पर थी और घर के तमाम मकीन गहरी नींद के हसार में थे, शिजरा की आंखों से नींद कोसों दूर थी। वो करवटें बदल बदल कर थक गई तो ताजा हवा के लिए दबे पांव लॉन में आ गई, जहां स्विमिंग पूल के पानी में चांद का अक्स झिलमिल कर रहा था। वह इस मंजर की माहवियत में गुम थी कि इसे अपनी गर्दन पर किसी की गर्म सांसें महसूस हुई। पीछे मुड़ी तो आज़र को अपने सामने पाकर इसकी धड़कनें इसके कानों में बजने लगीं।
आज़र ने मुलायमत से इसका हाथ थाम कर वो सवाल दोहराया जो 1 साल से फिज़ाओं में मुअल्लक़ था कि क्या सोचा तुमने? शिज़रा के लिए मिनाल आपी का ख़्याल एक ऐसी दीवार बन चुका था जिसे फलांगना उसके लिए नामुमकिन था। इसने आज़र को बताया कि वो मिनाल आपी के रिएक्शन से डरती है। मगर आज़र ने जब इसकी आंखों में झांक कर इसे बताया कि तुम्हारी आंखें कभी झूठ नहीं बोलती, तो शिज़रा का दिल बेइख्तियार धड़क उठा और इस मलगजे अंधेरे में मोहब्बत की एक नई रोशनी इनके गिर्द हाला बना गई। दूसरी जानिब मिनाल का एहसास दिल एक अलग ही लय पर धड़क रहा था। वो बरसों से जिस मोहब्बत को अपने वजूद के नेहा खानों में पाल रही थी, इसे लगा था कि अब इसे मंजिल मिलने वाली है। वो दादों और ताई अम्मी की बातों से ये खुशफहमी पाल बैठी थी कि शायद वो लोग आज़र के लिए इसी का हाथ मांगने वाले हैं। मिनाल जो शिज़रा के लिए माँ की मनंद थी और जिसने अपनी पूरी जिंदगी अपनी छोटी बहन पर निछावर कर दी थी, अब पहली बार अपनी खुशी के लिए सपने देख रही थी। इसे नहीं मालूम था कि जिस आज़र को वो अपना समझ रही है, वो पहले ही शिज़रा के नाम की अंगूठी इसकी उंगली में पहना चुका है। अगले दिन घर में दावत का समां था। हर तरफ खाने की इश्तहा अंगेज खुशबू और मेहमानों का शोर था। आज़र ने शरारत से जब दादों के कान सामने ये कहा, शिज़रा को हम कहीं जाने नहीं देते, यहीं रोक लेते हैं, तो शिज़रा के माथे पर ठंडा पसीना आ गया। आज़र का ये मजाक शिज़रा के लिए एक संगीन तंबीह थी कि वो अब मजीद इंतजार नहीं करेगा। बाद में जब आज़र ने इसे दीवार से लगाकर दृष्टि से पूछा कि वो क्यों इसे नजरअंदाज कर रही है, तो शिज़रा के ज़ब्त के बंधन टूट गए और वो रो दी। आज़र को इसे रोता देखकर अपनी सख्ती पर अफसोस हो तो हुआ, मगर वो अपनी मामूजात सवेरा के भाई बुरहान की शिज़रा में बढ़ती हुई दिलचस्पी देखकर अंदर ही अंदर सुलग रहा था। तकरीब के इख्तिताम पर जब रात का मलगजा अंधेरा छा चुका था और शिज़रा किचन में अकेली चाय बना रही थी, आज़र की अचानक आमद ने इसे दोबारा लर्जा दिया। आज़र के लहजे में अब वो शरारत नहीं बल्कि एक अजीब सी थकावट और संजीदगी थी। इसने 2 टोक अल्फाज में शिज़रा को 2 दिन की मोहलत दी कि वो मिनाल आपी से बात कर ले, वरना वो खुद ताई अम्मी को सब कुछ बता देगा। आज़र का ये अल्टीमेटम शिज़रा के लिए किसी क़यामत से कम नहीं था। वो चाय का कप थामे अपने कमरे में वापस तो आ गई, मगर सारी रात इसी कश्मकश में गुजर गई कि वो मिनाल आपी को कैसे बताएगी कि जिस शख्स के लिए वो इतने सपने बुन रही है, वो दर हकीकत इसी की बहन का तलबगार है। शिज़रा को लग रहा था कि जिंदगी इसे एक ऐसे मोड़ पर ले आई है जहां से वापसी का हर रास्ता किसी न किसी दिल के टूटने पर ही खत्म होता है, और यही वो वहशत थी जो इसे अंदर ही अंदर खाई जा रही थी। सूरज की सुनहरी किरणें अभी उफ़क़ से नमूदार ही हुई थी कि इस 2 मंजिला सफेद महल जिसे लोग एक घर कहते थे, इसकी फिजाओं में एक खामोश मगर गहरा तूफान पनपने लगा था। सलमा बेगम और दादों के दरमियान लॉन में बैठे सुबह की धूप सेंकते हुए जहां मिनाल के मुस्तकबिल के ख्वाब बुने जा रहे थे, सलमा बेगम का ये कहना कि आज़र से अब मिनाल के मुतल्लिक बात कर लेनी चाहिए, एक ऐसी चिंगारी थी जो शिज़रा की जिंदगी के पुरसुकून गुलिस्तान को राख करने के लिए काफी थी। दादो और ताई अम्मी की खुशी दीदनी थी क्योंकि इनकी नजर में मिनाल जैसी सुघड़ और बाहया लड़की आज़र के लिए बेहतरीन जीवन साथी साबित हो सकती थी। मगर वही इस हकीकत से कोसों दूर थीं कि आज़र के दिल के नेहा खानों में पहले ही शिज़रा के नाम का दिया रोशन हो चुका है। इसी रात जब ये पूरा घराना आज़र के मामू मामी के यहाँ दावत पर मदऊ था, तो वहां बुरहान की शिज़रा में बढ़ती हुई दिलचस्पी ने आज़र के अंदर के जुनून को बेदार कर दिया। आज़र जो शिज़रा को अपनी कुल कायनात समझता था, बुरहान की नजरों का ताक़ुब बर्दाश्त ना कर सका और भरे मजमे में पूरे हक से शिज़रा का हाथ थामकर इसे बुरहान के करीब से हटा ले गया। ये अमल बिन कहे एक ऐलान था कि शिज़रा सिर्फ और सिर्फ आज़र की अमानत है। घर वापसी पर आज़र का शदीद सर दर्द और बेचैनी दर हकीकत इसी खौफ का नतीजा थी कि कहीं कोई इसे शिज़रा से छीन ना ले। शिज़रा जब कॉफी का मग लेकर इसके कमरे में गई तो आज़र ने इसका हाथ पकड़कर अपनी जिस बेचारगी और मोहब्बत का इजहार किया, इसने शिज़रा के दिल में आज़र के लिए मोहब्बत के सोए हुए चश्मे जारी कर दिए। बस तुम्हें खोने से डरता हूँ। आज़र के इन अल्फाज ने शिज़रा को एक ऐसी सरशारी अता की जिसका ख्वाब इसने कभी नहीं देखा था, मगर यही वो मुकाम था जहां तकदीर ने अपनी सबसे सफाक चाल चली। रात के पिछले पहर जब शिज़रा बेचैनी से मजबूर होकर मिनाल के कमरे में गई तो वहां इत्तेफाक से खुली रह जाने वाली मिनाल की डायरी ने शिज़रा की दुनिया ही उजाड़ कर रख दी। डायरी के हर वर्क पर बिखरा हुआ आज़र का नाम और मिनाल के वो जज्बात जो इसने बरसों से अपने सीने में दफन कर रखे थे, शिज़रा के लिए किसी एटमी धमाके से कम न थे। मिनाल की लिखी हुई वो आखिरी सितर कि अगर मोहब्बत मुझसे छीन ली गई तो मैं मुर्दों से बदतर जिंदगी गुजारूंगी, शिज़रा के दिल पर आरी की तरह चली। वो लड़की जिसने मिनाल को माँ की जगह देखा था, अब खुद को एक ऐसी मुजरिम के कटहरे में खड़ा महसूस कर रही थी जहां एक तरफ इसकी अपनी सच्ची मोहब्बत थी और दूसरी तरफ इसकी मोहसिन बहन की जिंदगी की वाहद खुशी। शिज़रा का ठंडे फर्श पर बैठकर अपनी किस्मत पर मातम करना और आंसुओं के समंदर में डूब जाना इसकी इस अंदरूनी वहशत का आकाश था जो अब इस नावल का मरकजी अनवान बनने जा रहा था। इसे अपनी जिंदगी अब एक ऐसी मुसल्लस मालूम हो रही थी जिसका हर कोना नोकदार था और इसे जख्मी कर रहा था। एक तरफ आज़र का वो जुनून था जो इसे किसी हाल में छोड़ने को तैयार न था, और दूसरी तरफ मिनाल की वो खामोश कुर्बानियां थीं जिन्होंने शिज़रा को आज इस मुकाम तक पहुंचाया था।
फजर की अजानों तक शिजरा का तड़पना और फिर जाए नमाज पर खड़े होकर अल्लाह के हुजूर वो बेबस आंसू बहाना इस बात का सबूत था कि अब इसने एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया है। एक ऐसा फैसला जो शायद इसकी अपनी हस्ती को तो मिटा देगा, मगर मिनाल के सपनों को टूटने से बचा लेगा। रात से सुबह तक का ये सफर शिजरा के लिए एक जन्म से दूसरे जन्म तक का सफर था, जहां इसने अपनी मोहब्बत को दफन करके एसार और कुर्बानी की इस राह का इंतखाब कर लिया था, जो तपते हुए सहरा की मनंद थी, जहां ना कोई साया था और ना कोई मंजिल, बस एक वहशत थी जो अब इसका मुकद्दर बनने वाली थी। सुबह का उजाला जब सफेद महल की खिड़कियों से छन कर अंदर आया, तो अपने साथ वो रौनक ना ला सका जो इस घर का खासा थी। शिजरा जो हमेशा परिंदों की तरह चहकती हुई सबको जगाती थी, आज खुद एक गहरी और बोझल नींद की आगोश में थी। ऐसी नींद जो थकन से ज्यादा जहनी करब का नतीजा थी। मोहब्बत की थकन, रिश्तों की उलझन और इस अंदरूनी जंग की थकन ने जिसने शिजरा के वजूद को किरची किरची कर दिया था। मिनाल जो अपनी मोहब्बत के सुहाने सपनों में मगन थी, ये जान ही ना सकी कि इसकी छोटी बहन का दिल पिछली रात कितने टुकड़ों में बढ़ चुका है। जब दोपहर ढली और शिजरा के माथे की तपश ने बुखार की शिद्दत का पता दिया, तो पूरे घर में एक खलबली मच गई। दिलावर साहब और अमीन साहब का ऑफिस छोड़कर भागे चले आना इनकी अपनी बेटियों से बेपनाह मोहब्बत का सबूत था, मगर वो इस स्ट्रेस की असल वजह से बेखबर थे, जिसका जिक्र डॉक्टर अपनी तशखीस में किया था। शिजरा को जब होश आया तो इसे अपने आसपास मौजूद हर रिश्ता एक बोझ महसूस होने लगा। मिनाल जब सूप का प्याला लिए इसके करीब आई, तो शिजरा की नजरों के सामने वो डायरी और इसमें लिखा हर लफ्ज एक ताजियाने की तरह लहराने लगा। इसे मिनाल की वो ममता भरी तवज्जो अब एक बार जहर लग रही थी, क्योंकि इसे लग रहा था कि ये वही तवज्जो है जिसने इसे आजर की मोहब्बत का मुजरिम बना दिया है। मुझे नहीं खाना ये, क्यों मेरे पीछे पड़ गई हैं आप? शिजरा के इन तल्ख अल्फाज ने मिनाल के दिल पर वो जख्म लगाया जिसका इसने कभी तसव्वुर भी ना किया था। मिनाल जिसने शिजरा को मां बनकर पाला था, अपनी गुड़िया के इस बदले हुए रवैये पर खून के आंसू रो कर रह गई, मगर इसने अपनी तकलीफ को शिजरा की बीमारी के खाते में डालकर खुद को तसल्ली दे ली। दिलावर साहब का मिनाल को समझाना कि शिजरा बीमार है बुरा ना मानो, मिनाल के लिए एक आर्जी सहारा तो था, मगर इसे क्या मालूम था कि ये तो इस तूफान का आगाज है जो इनके घर के दरो दीवार हिला देने वाला है। शाम ढले जब आजिर घर लौटा और इसे शिजरा की अलालत का इल्म हुआ, तो इसका दिल मुट्ठी में आ गया। वो तमाम तर समाजी आदाब भुलाकर सीधा शिजरा के कमरे में पहुंचा, जहां इसे रोते हुए पाकर आजिर का जब्त जवाब दे गया। शिजरा का आजिर के सीने से लगकर फूट फूट कर रोना महज बीमारी की नकाहत नहीं थी, बल्कि वो अपने दिल के बोझ को हल्का करना चाहती थी। आप वादा करें मुझे कभी छोड़कर नहीं जाएंगे। शिजरा का यह मुतालबा इस खौफ की अक्कासी था कि कहीं मिनाल की खुशी के लिए इसे अपनी जिंदगी के सबसे कीमती रिश्ते की कुर्बानी ना देनी पड़ जाए। आदर ने इसके आंसू अपनी पोरों से चुने और इसे यकीन दिलाया कि वो हमेशा इसका रहेगा, मगर जब इसने मिनाल का नाम लिया तो शिजरा के वजूद में एक सनसनी सी दौड़ गई। अब वो मिनाल के हाथ से खाना खाने के बजाय आजर की तवज्जो चाहती थी, जैसे वो जता रही हो कि आजर पर सिर्फ इसका हक है। अगली सुबह जब बुखार कुछ कम हुआ तो शिजरा का रवैया मजीद जारहाना हो गया। नाश्ते की मेज पर इसकी खामोशी और फिर हॉल में सबके सामने मिनाल को झड़क देना इस बात का सबूत था कि शिजरा अब खुद को इस एहसास जुर्म से निकालने के लिए मिनाल से फासला इख्तियार कर रही है। मिनाल का हाथ झटक कर क्या मसला है आपको कहना पूरे खानदान के लिए एक धचका था। दादों की तस्वीर रुक गई और दिलावर साहब का गुस्सा आसमान को छूने लगा। शिजरा की आंखों में भरे वो आंसू किसी बदतमीजी का नतीजा नहीं थे, बल्कि इस वहशत का शाखसाना थे जो इसे एक ऐसी मुसलसल में कैद कर चुकी थी जहां वो अपनी मोहसन बहन को अपनी हरीफ समझने लगी थी। ये एक ऐसी तल्ख हकीकत है कि मोहब्बत जहां इंसान को जीना सिखाती है, वहीं इसे अपनों से ही बेगाना कर देने की ताकत भी रखती है। बड़ी बहन से कोई ऐसे बात करता है? दिलावर साहब का गुस्सा आसमान को छू रहा था और इनकी आवाज हाल के दौर दीवार से टकरा रही थी। शिजरा जो पहले ही जज्बाती टूट फूट का शिकार थी, अब बकायदा सिसकियों से रोने लगी। आजर जिसका दिल शिजरा की इस हालत पर कट रहा था, फौरन आगे बढ़ा और चचा को ठंडा करने की कोशिश करते हुए शिजरा के पीछे इसके कमरे में चला गया। कमरे का मंजिल दिल खराश था। शिजरा बेड पर घुटनों में सर दिए अपने वजूद को समेटे हुई थी, जैसे वो दुनिया की नजरों से कहीं छुप जाना चाहती हो। आजर ने जब इसका मरपनी हाथ थामकर इसका चेहरा ऊपर उठाया तो इसे अपनी मोहब्बत की तौहीन महसूस हुई। वो गुलाब जैसा चेहरा अब आंसुओं से भीगा हुआ और आंखें सुर्ख डोरों से भरी हुई थी। आजर ने इसे अपने हसार में लिया तो शिजरा मजीद तड़प उठी। वो इसे कैसे बताती कि इस वक्त जिस आग में जल रही है, इसका ईंधन खुद इसकी अपनी सगी बहन की खामोश मोहब्बत है। आजर ने इसे दिलासा देकर लटाया और बाहर निकल गया, मगर शिजरा के लिए सुकून अब एक ख्वाब बन चुका था। रात की खामोशी में जब दिलावर साहब शिजरा के पास आए और इसे मिनाल के बचपन की कुर्बानियां याद दिलाई, तो शिजरा का दिल पिघल कर रह गया। बाबा की वो बात कि मिनाल की जिंदगी तो बस तुम्हारे गिर्द ही घूमती है, इसका तुम्हारे सिवा है ही कौन, शिजरा के लिए एक फैसला कुन मोड़ साबित हुई। इसे एहसास हुआ कि वो आजर की मोहब्बत में इस कदर अंधी हो गई थी कि इसने इस हस्ती को दुख पहुंचाया जिसने इसे मां बनकर पाला था। निदामत और कर्ब के मिले जुले जज्बात के साथ जब वो मिनाल के कमरे में मुआजरत करने गई
تو وہاں منال کو اسی ڈائری پر جھکے دیکھ کر اس کے قدم منجمد ہو گئے۔ وہ ڈائری جس کا ایک ایک لفظ شجرا کی محبت کے تابوت میں کیل ثابت ہو رہا تھا، وہ الٹے قدموں واپس آئی اور پوری رات ایک غیر مرئی نقطے کو تکتے ہوئے گزاری۔ جب صبح کی سفیدی نمودار ہوئی تو شجرا کی آنکھوں میں سرخی تو تھی، مگر اس کا چہرہ ایک عجیب سے اطمینان سے لبریز تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا، ایسا فیصلہ جو اسے جیتے جی مار دینے والا تھا، مگر منال کو زندگی دینے والا تھا۔ دن چڑھا تو آذر کو جاگنگ سے واپسی پر بالکنی میں کھڑی شجرا نظر آئی۔ وہ اسے دیکھ کر مسکرایا، ہاتھ ہلایا اور شجرا نے بھی ایک مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا۔ آذر کی آنکھوں میں موجود خوشی اور اس کے وجاہت دیکھ کر شجرا کا دل ایک لمحے کے لیے لرزا، مگر اب وہ اپنے راستے کا تعین کر چکی تھی۔ شام ڈھلے جب آذر آفس سے لوٹا تو شجرا نے اسے اپنے جواب کی نوید سنائی۔ آذر کی خوشی دیدنی تھی۔ اس نے سوچا کہ شاید آج اس کی برسوں کی تمنا پوری ہونے والی ہے۔ وہ اسے اسی ساحل پر لے گیا جہاں اس نے پہلی بار اظہار محبت کیا تھا۔ آذر نے خاص طور پر شجرا کے لیے ایک سیاہ لباس بھیجا تھا جس میں وہ کسی ملکوتی حسن کا شاہکار لگ رہی تھی۔ ساحل کی لہریں ان کے پیروں کو چھو رہی تھیں اور پورے چاند کی روشنی نے ماحول کو رومانوی بنا دیا تھا۔ آذر نے اس کا ہاتھ تھام کر جب بڑے فخر سے کہا، آج مجھے لگ رہا ہے میں دنیا کا خوش قسمت ترین انسان ہوں، مجھے میری محبت مل گئی، تو شجرا نے ایک گہرا سانس لیا۔ میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی۔ شجرا کے ان دھیرے سے کہے گئے الفاظ نے ساحل کی ہر لہر کو جیسے ساکت کر دیا۔ آذر کو لگا جیسے زمین پاتال میں دھنس گئی ہے اور آسمان اس کے سر پر آ گرا ہے۔ اس کی سماعتوں میں دھماکے ہونے لگے اور وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس لڑکی کو دیکھنے لگا جس کے لیے وہ پوری دنیا سے لڑ سکتا تھا۔ کیا کہا؟ اس کی آواز کسی گہری کھائی سے آتی محسوس ہوئی۔ شجرا نے بڑی صفاقی اور مضبوطی سے اپنا جملہ دہرایا اور اسے یاد دلایا کہ یہ اس کی اپنی مرضی ہے اور وہ آذر کے ساتھ زندگی نہیں گزارنا چاہتی۔ چاند بدلیوں میں چھپ گیا اور سمندر کا سکوت آذر کی برباد ہوتی زندگی کا ماتم کرنے لگا۔ آذر جو کچھ دیر پہلے خود کو دنیا کا خوش قسمت ترین انسان سمجھ رہا تھا، اب ایک پل میں کرچی کرچی ہو کر بکھر چکا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس بے وفائی پر روئے یا اس سنگ دلی پر چیخے، کیونکہ شجرا نے اسے اس مقام پر لا کھڑا کیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس بے وفائی پر روئے یا پھر اس سنگ دلی پر چیخے، کیونکہ شجرا نے اسے اس مقام پر لا کھڑا کیا تھا جہاں سے واپسی کا ہر راستہ بند ہو چکا تھا۔ تم مجھ سے پیار کرتی ہو؟ آذر کے لہجے میں کوئی سوال نہیں تھا بلکہ ایک آخری یقین تھا جسے وہ شجرا کی آنکھوں میں تلاش کر رہے تھے، مگر شجرا نے اپنی روح پر جبر کرتے ہوئے کمال صفاقی سے جواب دیا، میں آپ سے پیار نہیں کرتی۔ ساحل کی اس سیاہ رات میں آذر کا ضبط جواب دے گیا۔ انہوں نے شجرا کے بازوؤں کو اتنی سختی سے جکڑا کہ انگلیاں گوشت میں پیوست ہونے لگیں، مگر شجرا کی سنگ دلی نے اسے ایک انچ نہ ہٹنے دیا۔ آذر نے ٹوٹتے بکھرتے لہجے میں معافی مانگی، یہاں تک کہ ہاتھ بھی جوڑے، لیکن شجرا اب اس راستے پر نکل چکی تھی جہاں سے واپسی کا مطلب منال کی زندگی کی تباہی تھا۔ آذر کی انا جو کبھی اس کی خاموشی کا زیور تھی، اب ایک تپتے ہوئے صحرا میں بدل گئی۔ انہوں نے عہد کر لیا کہ وہ دوبارہ کبھی شجرا کے راستے میں نہیں آئیں گے۔ گھر واپسی کا سفر کسی بھیانک خواب جیسا تھا جہاں گاڑی کی رفتار آذر کے اندرونی انتشار کی عکاسی کر رہی تھی اور شجرا صرف ساکت و جامد بیٹھی اپنی بربادی کا تماشا دیکھ رہی تھی۔ اگلے چند دن اس گھر میں ایک عجیب خاموشی لے کر آئی، مگر یہ خاموشی کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ تھی۔ سلمہ بیگم جو آذر کی بدلی ہوئی حالت سے پریشان تھی، اسے شادی کے لیے منانے میں کامیاب ہو گئیں، اور جب آذر نے سپاٹ چہرے کے ساتھ آپ لوگوں کی مرضی کہا تو جیسے تقدیر نے شجرا کے منہ پر تمانچہ مارا۔ منال کے ساتھ آذر کے رشتے کی خبر شجرا کے لیے کسی ایٹمی دھماکے سے کم نہ تھی۔ جب تائی امی نے خوشی خوشی منگنی کی تاریخ کا اعلان کیا اور شجرا کو مٹھائی کھلائی تو اسے لگا جیسے اس کے حلق میں کانچ کے ٹکڑے بھر دیے گئے ہوں۔ آذر کے چہرے پر موجود استحزازیہ مسکراہٹ اسے جتا رہی تھی کہ دیکھو میں نے تمہاری ہی مرضی پوری کر دی۔ شجرا نے اپنی بہن کو گلے لگا کر مبارکباد تو دی، مگر اس کے اندر ایک پورا جہان کرچی کرچی ہو رہا تھا۔ اسی دوران برہان اور آذر کے درمیان ہونے والی تکرار نے آذر کے اندر چھپے ہوئے لاوے کو باہر نکال دیا۔ برہان کا یہ جملہ کہ شادی بڑی بہن سے اور نظریں چھوٹی بہن پر آذر کے تن بدن میں آگ لگا گیا۔ اس نے برہان کا گریبان پکڑ کر غرا کر کہا کہ شجرا صرف اس کی ہے، مگر حقیقت کے تھپڑ نے اسے پھر ہارے ہوئے جواری کی طرح لا کھڑا کیا۔ منال کی شاپنگ کے لیے جب آذر ان دونوں کو لے کر مال گیا تو گاڑی میں منال کا فرنٹ سیٹ پر بیٹھنا اور شجرا کا پیچھے اکیلے بیٹھنا ان کے بدلتے ہوئے مستقبل کا استعارہ تھا۔ شجرا نے جس ضبط کے ساتھ آذر کو منال کے لیے ڈریس پسند کرتے دیکھا وہ کسی کربے مسلسل سے کم نہ تھا۔ آذر نے جان بوجھ کر ایک قیمتی پیچ کلر کی میکسی پیک کروائی جسے وہ شجرا کو دکھانا چاہتا ہو کہ اب وہ کسی اور کی زندگی سجانے کے قابل ہے۔ رات کے اندھیرے میں جب آذر شجرا کے کمرے میں داخل ہوئے تو وہاں جذبات کا آخری ٹکراؤ ہوا۔ آذر نے ایک بار پھر گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اپنی محبت کی بھیک مانگی، روک لو مجھے شجرا، مگر شجرا کی خاموشی نے ان کے دل پر آخری کاری ضرب لگائی۔ آذر کا غصہ اب ایک ایسی نفرت میں بدل چکا تھا جس کی تپش شجرا کو جلزا دینے کے لیے کافی تھی۔ انہوں نے شجرا کو بیڈ پر پٹک کر یہ وحشتناک وعدہ کیا کہ جب تک جیوں گا صرف تم سے نفرت کروں گا۔
शिजरा के पास अब रोने के लिए कोई कंधा नहीं था। वो अपनी ही आगोश में सर छुपाकर रोती रही। ये वहशत इश्क अब एक ऐसी आग बन चुकी थी जिसमें शिजरा ने खुद को झोंक दिया था ताकि मिनाल का घर रोशन रह सके। मगर इसे नहीं मालूम था कि जिस नफरत का बीज आजर के दिल में बोया गया है वो सब कुछ राख कर आजर अपने कमरे की बंद दीवारों में कैद सिगरेट के धुएं में अपनी इस मोहब्बत का मातम मना रहे थे। वो धुआं जो इनके फेफड़ों में उतर रहा था दर हकीकत इस तपश को कम करने की नाकाम कोशिश थी जो शिजरा के इनकार ने इनके वजूद में भर दी थी। इनकी लहू रंग आंखें इस कर्ब की गवाह थीं कि इश्क जब नफरत का लिबादा ओढ़ता है तो कितना वहशतनाक हो जाता है। दूसरी तरफ शिजरा जिसने खुद अपने हाथों से अपनी खुशियों की चिता जलाई थी। मंगनी की सुबह एक बोझल दिल के साथ बेदार हुई। आसमान पर छाए काले बादल इसके अंदरूनी मौसम का अक्स थे। एक ऐसा हबस जिसमें सांस लेना भी मुहाल था। जब ताई अम्मी ने इसे जबरदस्ती आजर के साथ टेलर के पास भेजा तो वो मुख्तसिर सा सफर दोनों के लिए किसी सजा से कम न था। गाड़ी की तेज रफ्तारी और आजर का वो तीखा लहजा शिजरा की रूह को छलनी कर रहा था। बारिश की बूंदों ने शिजरा के आंसू तो छुपा लिए मगर आजर की नजरों से वो कर्ब ना छुप सका जो इन दोनों के दरमियान एक दीवार बनकर खड़ा था। मंगनी की तकरीब जो मिनाल के लिए ख्वाबों की ताबीर थी शिजरा के लिए किसी मकतल से कम न थी। गुलाबी और सफेद फूलों से सजा वो लॉन जहां हर तरफ कह कहे थे वहां शिजरा का पीच कलर का वो लिबास जो आजर की पसंद था इसकी खामोश चीखों का गवाह था। आजर ब्लैक टैक्सडो में वो एक जाहो जलाल के साथ मौजूद तो थे मगर इनकी रूह इस तकरीब से कोसों दूर थी। जब इन्होंने बेदिली से मिनाल के हाथ में अंगूठी पहनाई तो शिजरा ने महसूस किया कि इसके दिल के गिर्द बंधी आखिरी उम्मीद की डोर भी टूट गई है। मिनाल की वो मासूमाना खुशी और ये एतराफ के आजर इतनी आसानी से मिल गए शिजरा के लिए नमक पाशी के मुतरादिफ था। उसे अपनी कुर्बानी रायगा होती महसूस हुई क्योंकि इसे शक था कि क्या आजर कभी मिनाल को वो जगह दे पाएंगे जो उन्होंने शिजरा को दी थी। तकरीब के दौरान बुरहान का शिजरा से बात करना और आजर को ये चैलेंज देना कि मैं शिजरा का रिश्ता लेकर आ रहा हूँ आजर के अंदर छुपे लावे को फाड़ने के लिए काफी था। आजर का शिजरा को बाजू से पकड़कर कमरे में ले जाना और इसे बेड पर पटक कर मंगनी खत्म करने का ऐलान करना इस वहशत का अरूज था। शिजरा के पैरों तले से जमीन निकल गई। इसे लगा कि इसकी तमाम कुर्बानियां इसका सारा जब्त एक पल में खाक हो जाएगा। वो आजर के कदमों में बैठ गई इनके हाथ थामकर मिनाल की जिंदगी की भीख मांगी। आजर की सख्त गिरफ्त ने शिजरा की कलाइयां जख्मी कर दी थी। चूड़ियां टूटकर गोश्त में पेवस्त हो गई थी मगर वो इस जिस्मानी दर्द से बेनियाज सिर्फ मिनाल की खुशी का तहफ्फुज चाह रही थी। आप ही को कभी कोई तकलीफ नहीं देंगे। शिजरा का ये लरजता हुआ मुतालबा आजर के लिए एक ऐसी जंजीर बन गया जिसे वो तोड़ना भी चाहे तो नहीं तोड़ सकते थे। आजर ने जब शिजरा की जख्मी कलाइयों से रिश्ते लहू को देखा तो इनकी तमाम तर नफरत एक लम्हे में तड़प में बदल गई। वो शख्स जो शिजरा को तबाह कर देने के दर पर था उसके एक एक जख्म पर मरहम बनने की तड़प रखने लगा। शिजरा ने अपनी तकलीफ छुपाकर आजर से मिनाल की हिफाजत का वादा तो ले लिया मगर उसने ये ना सोचा कि इस अधूरी मोहब्बत और जबरी नफरत के बीच वो तीनों जिस आग में झुलसेंगे वो किसी को भी सलामत नहीं छोड़ेगी। क्या आजर मिनाल के साथ इस रिश्ते को निभा पाएंगे जबकि इनके दिल का हर जख्म आज भी शिजरा के नाम की तपश से दहक रहा है। मैं कभी जानबूझ के ऐसा नहीं करूंगा। आजर का लहजा शिकस्त खोरदा था मगर इसकी उंगलियां कमाल महारत से शिजरा की जख्मी कलाइयों से कांच के टुकड़े और टूटी हुई चूड़ियां जुदा कर रही थी। वो जानता था कि जब तक ये चूड़ियां इसके हाथ में रहेंगी जख्म हरा रहेगा बिल्कुल इसी तरह जैसे शिजरा की मौजूदगी इसके दिल के जख्मों को मंदमल नहीं होने दे रही थी। शिजरा ने चुपचाप आजर को अपने हाथ साफ करते देखा। इसे लगा जैसे वो चूड़ियां नहीं बल्कि उनका मुश्तरका माजी था जो किरची किरची होकर फर्श पर बिखर गया था। इसी लम्हे आजर ने एक सफाक सा वादा मांगा, तुम सिर्फ मेरी हो, किसी और का तुम पे कोई हक नहीं। ये मुतालबा नहीं बल्कि एक कैदी की जंजीर थी जिसमें आजर ने शिजरा को जकड़ लिया। शिजरा ने जब इनकार करना चाहा तो आजर ने दोबारा मंगनी तोड़ने की धमकी दी और शिजरा जो मिनाल की खुशी के लिए अपनी जान भी वारने को तैयार थी ने बोझल दिल के साथ वादा कर दिया। वो नहीं जानती थी कि यह वादा इसे एक ऐसी आंख में झोंक देगा जहां इसे अपनी सांसों का हिसाब भी आजर को देना होगा। तकरीब के इख्तिताम पर बुरहान का शिजरा के जख्म देख लेना और आजर पर शक करना कहानी में एक नया रुख ले आया। बुरहान जो शिजरा की खामोश मोहब्बत में गिरफ्तार था इसके आंसुओं और जख्मों को देखकर तड़प उठा। इसने शिजरा से सच उगलवाना चाहा मगर शिजरा ने आजर के खौफ और मिनाल के तहफ्फुज की खातिर झूठ का सहारा लिया। मैं गिर गई थी, इसका ये जुमला बुरहान के लिए नाकाबिले यकीन था मगर वो मजबूर होकर रह गया। रात की तन्हाई में जब आजर इसके लिए दवा लेकर आए तो इनके लहजे की सर्द मोहरी शिजरा को जता रही थी कि अब इनके दरमियान मोहब्बत का कोई जज्बा बाकी नहीं रहा, सिर्फ एक जबरी ताल्लुक है जो इंतकाम की हदों को छू रहा है। आजर खुद भी इस अजियत से गुजर रहे थे। वो जानते थे कि उन्होंने शिजरा को तकलीफ दी है मगर इनकी अपनी रूह इससे ज्यादा चलनी थी। अगले चंद दिन एक पुरअसरार खामोशी के साए में गुजरे।
یہاں تک کہ وہ دوپہر آئی جب منال اور شجرا کے درمیان پرندوں کے گھونسلے پر ہونے والی گفتگو نے شجرا کے اندر ایک نئی لہر پیدا کر دی۔ منال کی بے نیازی اور یہ فلسفہ کہ کسی کے لیے خود کو مشکل میں نہیں ڈالنا چاہیے، شجرا کو یہ سوچنے پر مجبور کر گیا کیا اس کی قربانی واقعی منال کی خوشی کا باعث بنے گی؟ کیا وہ جس پرندے کی طرح تڑپ رہی تھی اس کا درد کبھی منال کو محسوس ہوگا؟ مگر قدرت کے فیصلے کچھ اور ہی تھے۔ رات کو جب آذر کے ماموں مامی نے شجرا کے لیے برہان کا رشتہ مانگا اور اس کے ہاتھ پر شگن کے پیسے رکھے تو جیسے پورا گھرانہ زلزلے کی زد میں آ گیا۔ آذر جو کچن میں شجرا کی انگلی پر لگنے والے زخم پر پہلے ہی بپھرا ہوا تھا، برہان کے رشتے کی خبر سن کر اپنے حواس کھو بیٹھا۔ وہ غصے اور بے یقینی کی ایسی کیفیت میں تھا جہاں اسے ہر چہرہ اپنا دشمن لگ رہا تھا۔ اس نے شجرا کی آنکھوں میں اجنبیت دیکھی تو اس کا دل مزید کٹھور ہو گیا۔ رات کے 2 بجے تک سڑکوں کی خاک چھاننے کے بعد جب وہ گھر لوٹا تو اس کا ارادہ صرف اپنے کمرے میں جانے کا تھا، مگر شجرا کے کمرے سے اٹھنے والی سسکیوں نے اسے مجبور کر دیا۔ وہ جیسے ہی دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا، سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ شجرا وہاں جس حال میں تھی، اس نے آذر کے اندر کی تمام وحشت اور غصے کو ایک لمحے میں ساکت کر دیا۔ رات کا ملگجا اندھیرا شجرا کے لیے کسی مقتل سے کم نہ تھا، جہاں وہ اپنے ہی ہاتھ اپنی زندگی کا چراغ گل کرنے نکلی تھی۔ جب آذر نے اس کے ہاتھ سے چھری چھین کر اسے ایک زوردار تھپڑ رسید کیا تو وہ تھپڑ صرف اس کے گال پر نہیں بلکہ اس کی روح پر پڑا تھا۔ آذر کا وہ غصہ، وہ تڑپ اور وہ دھاڑ کہ پہلے مجھے مار دو پھر اپنی مرضی کرنا، اس بات کی گواہی تھی کہ شجرا لاکھ انکار کرے وہ آذر کے وجود کا حصہ بن چکی ہے۔ اس رات فرش پر بیٹھے ان دونوں کے درمیان جو طویل خاموشی رہی، اس میں ہزاروں شکوے دفن تھے۔ آذر نے اسے برہان کے معاملے میں آزاد تو کر دیا تھا، مگر وہ آزادی شجرا کے لیے قید سے بھی بدتر تھی۔ اسے محسوس ہوا کہ آذر نے اسے اپنے دل سے نہیں نکالا بلکہ اپنی انا کے اس پار دھکیل دیا ہے جہاں سے واپسی کا راستہ صرف درد کی گلیوں سے ہو کر گزرتا ہے۔ برہان کے ساتھ کیفیٹیریا میں ہونے والی ملاقات شجرا کے لیے ایک نیا امتحان ثابت ہوئی۔ برہان کا وہ صفاقانہ اطمینان اور اس کا یہ جملہ کہ محبت اپنی بہن کے لیے اپنی قربان کر دینا ہے، شجرا کو آئینہ دکھا گیا۔ اسے لگا کہ اس کا راز اب راز نہیں رہا۔ برہان نے صرف لفظوں میں اسے جتا دیا کہ وہ آذر کی طرح جذباتی نہیں ہے جو اس کے آنسو دیکھ کر پگھل جائے گا، بلکہ وہ اسے حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جائے گا۔ شجرا نے جب اپنے بابا دلاور صاحب سے برہان کے رشتے سے انکار کی التجا کی تو بابا کی شفقت نے اسے ایک عارضی سکون تو دیا، مگر برہان کا فون پر یہ کہنا کہ آذر کی شادی کے بعد دوبارہ رشتہ بھیجوں گا، اس کے سر پر لٹکتی تلوار کی طرح تھا۔ گھر میں آذر اور منال کی شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ بازاروں کے چکر، بھاری کامدار جوڑے، مائیوں کی مہندی اور دادوں کی فرمائشیں، ہر طرف رنگوں بو کا سیلاب تھا، مگر شجرا ان سب رنگوں سے بے نیاز اپنی ہی ذات کے اندھیروں میں گم تھی۔ آذر کام کے بہانے لاہور چلے گئے تھے اور شجرا نے اس دوری پر سکھ کا سانس لیا تھا، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کا سامنا اس کے ضبط کا بندھن توڑ دے۔ مگر جب مائیوں کا دن آیا اور آذر کا کہیں سراغ نہ ملا تو گھر کی خوشیاں پل بھر میں تشویش اور خوف میں بدل گئیں۔ فون مسلسل بند تھا، تائی امی کا رو رو کر برا حال تھا اور منال اپنے کمرے میں بند کسی انہونی کے ڈر سے کانپ رہی تھی۔ شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے، سورج کی نارنجی شعاعیں پیلے پھولوں سے سجی راہداری پر کسی پر اسرار منظر کا گمان پیش کر رہی تھی۔ شجرا جس کی آنکھیں دروازے پر لگی تھی، اس یقین اور بے یقینی کے بیچ کھڑی تھی کہ آذر ضرور آئیں گے، اور پھر جب گیٹ سے ایک دھندلا سا پیکر نمودار ہوا تو شجرا کے دل کی دھڑکنیں تھم گئی۔ وہ آذر ہی تھے، تھکے ہارے مزمحل، مگر شجرا کے سامنے کھڑے تھے۔ اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے ان کے چہرے کو چھونا چاہا تاکہ یقین کر سکے کہ یہ کوئی خواب تو نہیں ہے۔ آذر کی واپسی نے گھر میں زندگی کی لہر تو دوڑا دی تھی، مگر ان کی آنکھوں میں چھپا وہ کرب اور وہ خاموشی یہ بتا رہی تھی کہ یہ شادی صرف 2 وجودوں کا ملاپ نہیں بلکہ 3 زندگیوں کا وہ امتحان ہے جس کا نتیجہ کسی کی بربادی پر ہی نکلے گا۔ راہداری میں تنی پھولوں کی چادر سے جھڑنے والے پیلے پھول شجرا اور آذر کی ادھوری محبت کا نوحہ پڑ رہے تھے۔ آذر کی واپسی نے گھر میں رونق تو لوٹا دی تھی، مگر شجرا کے اس جملے نے کہ اگر آپ نہ آتے تو شاید میں زندہ نہ ہوتی، آذر کے وجود میں ایک ایسی سنسنی دوڑا دی جو تا حیات اسے بے چین رکھنے والی تھی۔ مایوں کی وہ رات جہاں ہر طرف برقی کمکمے روشن تھے، وہاں آذر اور شجرا کی نظروں کا وہ خاموش ٹکراؤ ہزاروں داستانیں سنا رہا تھا۔ شجرا سنہری لہنگے میں کسی پری ذات کی طرح دمک رہی تھی، مگر اس کے اندر کی ویرانی کسی کو نظر نہیں آ رہی تھی۔ آذر نے جس بے نیازی سے نظریں پھیری تھیں وہ شجرا کے دل پر کسی آری کی طرح چل گئی تھی۔ تقریب کے دوران برہان کا اسے گرنے سے بچانا اور طنزیہ سوالات کرنا شجرا کے زخموں پر نمک پاشی کے مترادف تھا۔ برات اور نکاح کا دن شجرا کے لیے قیامت سے کم نہ تھا۔ جب مولوی صاحب نے منال سے دستخط کروائے تو شجرا کو لگا کہ اس کے جسم سے روح پرواز کر گئی ہے۔ وہ محبت جسے اس نے اپنی سانسوں میں بسایا تھا اب قانونی اور شرعی طور پر کسی اور کی ہو چکی تھی۔ رخصتی کے بعد جب آذر نے لون میں شجرا کو تنہا پایا تو ان کے اندر دبی نفرت کا لاوا پھٹ پڑا۔ انہوں نے شجرا کی کلائی جس بے رحمی سے مروڑی کہ کانچ کی چوڑیاں گوشت میں پیوست ہو گئیں،
وہ اس بات کا ثبوت تھا کہ آزر کی محبت اب ایک تڑپتے ہوئے انتقام میں بدل چکی ہے۔ مجھے تم سے شدید نفرت محسوس ہو رہی ہے۔ آزر کے ان الفاظ نے شزرا کو جیتے جی مار دیا۔ وہ شخص جو کبھی اس کے آنسوؤں پر اپنی جان مارتا تھا، آج اسی کے آنسوؤں کو اپنا مذاق قرار دے رہا تھا۔ شزرا نے محسوس کیا کہ قربانی دینے والے کو اکثر صلے میں صرف ملامت ہی ملتی ہے۔ اگلی صبح جب گھر میں نئی نویلی دلہن کی چہل پہل تھی، شزرا نے ایک ایسا فیصلہ کیا جس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس نے دلاور صاحب سے آسٹریلیا جانے کی اجازت مانگی۔ دلاور صاحب، جنہوں نے رات کے اندھیرے میں آزر اور شزرا کا وہ ہولناک مکالمہ سن لیا تھا، اپنی بیٹی کی تڑپ کو جان چکے تھے۔ انہوں نے کسی بحث کے بغیر نہ صرف اجازت دی بلکہ اسی شام فلائٹ بک کروا دی۔ شزرا کا یوں اچانک جانا منال اور باقی گھر والوں کے لیے حیران کن تھا، مگر آزر کے لیے یہ شاید ایک آخری دھکا تھا۔ آزر جو اسے اپنی نظروں سے دور کر دینا چاہتے تھے، اس کے جانے کی خبر سن کر ایسے پتھر ہوئے کہ پھر کبھی ان کے لہجے میں وہ پرانی گرم جوشی نہ لوٹ سکی۔ شزرا سب سے روتے ہوئے ملی، مگر آزر آفس چلے گئے تھے۔ وہ الوداع کہنے کی ہمت بھی نہیں رکھتے تھے، یا شاید ان کی انا اب بھی حائل تھی۔ آسٹریلیا کی اجنبی سرزمین پر شزرا نے خود کو ایک مشینی زندگی کے حوالے کر دیا۔ صبح یونیورسٹی اور شام کو اکیڈمی۔ وہ خود کو اتنا تھکا دیتی کہ رات کو سوچنے کی سکت نہ رہے۔ مگر یادیں کب تھکتی ہیں؟ سڈنی کی ٹھنڈی سڑکوں پر چلتے ہوئے اسے اکثر گمان ہوتا کہ آزر کہیں قریب ہی ہے۔ وہ کبھی ٹھنڈی چائے کو گھورتی رہتی اور کبھی کھولتی ہوئی چائے بے خیالی میں پی لیتی۔ اس کی ذہنی حالت ایک ایسے ڈھیر کی طرح تھی جو اندر ہی اندر سلگ رہا تھا۔ ادھر پاکستان میں آزر نے منال کو بیوی کا درجہ تو دے دیا تھا، مگر ان کے درمیان ایک ایسی خاموشی حائل تھی جسے منال محسوس تو کرتی تھی پر سمجھ نہیں پاتی تھی۔ آزر کا کبھی مسکرانا اور پھر اچانک خلاؤں میں گھورنے لگنا منال کو خوف زدہ کر دیتا تھا۔ یوں سمندر پار بیٹھی شزرا اور اپنے کمرے میں قید آزر، دونوں ایک ہی آگ میں جل رہے تھے، جبکہ منال اس بے خبری کی قیمت چکا رہی تھی جو اسے وراثت میں ملی تھی۔ آزر اور منال کی شادی کا ایک سال کسی طویل بن باز کی طرح گزرا تھا۔ گھر کے در و دیوار پر چھائی خاموشی اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ ان کے درمیان کوئی رشتہ نہیں، بلکہ صرف ایک سمجھوتا ہے۔ جب شزرا نے سالگرہ کی مبارکباد دینے کے لیے فون کیا اور دوسری طرف سے آزر کی وہی بھاری درد بھری آواز ابھری، تو شزرا کو لگا جیسے وقت تھم گیا ہو۔ آزر کا لہجہ نفرت اور سرد مہری سے بھرا تھا۔ دوسرے کا دل توڑنے والے کبھی خوش نہیں رہتے۔ یہ الفاظ شزرا کے لیے کسی زہریلے تیر سے کم نہ تھے، مگر وہ یہ کیسے بتاتی کہ اس کا اپنا دل تو برسوں پہلے راکھ ہو چکا تھا۔ فون کٹ جانے کے بعد شزرا کو دیار غیر میں اپنی تنہائی کا شدید احساس ہوا۔ اسے لگا وہ ایک ایسے صحرا میں ہے جہاں پیاس تو ہے مگر شراب کے سوا کچھ نہیں۔ منال کی اچانک تربیت خراب ہونا اور آزر کا رپورٹس دیکھ کر ساکت رہ جانا کہانی میں ایک اور خوفناک موڑ لے آیا۔ آزر کے ہاتھوں سے گرنے والی وہ رپورٹس دراصل منال کی زندگی کی دور ٹوٹنے کا اعلان تھی۔ برین ٹیومر، ایک ایسا لفظ جس نے آزر کے اعصاب کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ وہ منال جس نے ہمیشہ محبت بانٹی تھی اب خود موت کے سائے تلے کھڑی تھی۔ منال کی معصومیت اور اس کا دادوں کی گود میں سر رکھ کر شزرا کو یاد کرنا اس کے اندر کے اس خالی پن کو ظاہر کر رہا تھا جو شاید کوئی دوسرا کبھی نہیں بھر سکتا تھا۔ آزر اس لمحے اپنی تمام تر نفرتیں بھول کر صرف منال کو بچانے کی تڑپ میں گھڑ گئے، مگر قسمت نے اپنا فیصلہ لکھ دیا تھا۔ 5 سال کا طویل عرصہ بیت گیا اور شزرا سڈنی کی گلیوں میں ایک چلتی پھرتی لاش بنی رہی۔ برہان سے اچانک ملاقات اور اس کی بیٹی لیزا کا سامنے آنا شزرا کو یہ بتانے کے لیے کافی تھا کہ دنیا آگے بڑھ چکی ہے، صرف وہی ایک جگہ ساکت کھڑی ہے۔ برہان کی تلخ حقیقت نگاری نے شزرا کو وہم و گمان کو بھی ہلا دیا جب اس نے منال کے برین ٹیومر کا ذکر کیا۔ تمہاری بہن اس حالت میں ہے اور تم یہاں ہو۔ برہان کا یہ جملہ شزرا کے لیے کسی آسمانی بجلی کی طرح تھا۔ وہ بے خبر تھی، وہ انجان تھی کہ اس کی آپی جس نے اسے ماں بن کر پالا، وہ زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہے۔ اس لمحے شزرا کا سارا غرور، ساری ضد اور سارے فیصلے ڈھیر ہو گئے۔ وہ زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ اسے لگا کہ اس نے اپنی خاموشی سے منال کو کتنی بڑی اذیت دی ہے۔ پاکستان واپسی کا سفر شزرا کے لیے کسی اذیت ناک خواب کی طرح تھا۔ وہ گھر جس کی دہلیز کبھی نہ پار کرنے کی اس نے قسم کھائی تھی، آج اسے وہاں کھینچ لایا تھا۔ جب وہ سفید محل نما گھر کے سامنے پہنچی تو فضا میں چھایا سوگ اسے دور سے ہی پکار رہا تھا۔ لرزتے قدموں اور نم آنکھوں کے ساتھ جب وہ اندر داخل ہوئی تو حال میں موجود ہجوم اور بین کرنے کی آوازوں نے اس کا کلیجہ منہ کو لا دیا۔ سامنے کفن میں لپٹا ہوا وہ بے جان وجود منال کا تھا، وہ منال جو اب اپنی چھوٹی بہن کا انتظار کیے بغیر ہی رخصت ہو چکی تھی۔ شزرا نے جب اپنی آپی کا بے جان چہرہ دیکھا تو اسے محسوس ہوا کہ اب اس کی زندگی میں کوئی ایسا رشتہ باقی نہیں رہا جو اسے سمیٹ سکے۔ زندگی نے اسے ایک ایسی شکست دی تھی جس کا کوئی مداوا نہ تھا۔ وہ کرچی کرچی بکھر رہی تھی اور اب اسے جوڑنے والا ہاتھ مٹی تلے جا چکا تھا۔ منال کفن میں لپٹی ایک ایسی حقیقت بن چکی تھی جسے تسلیم کرنا شزرا کے لیے ناممکن تھا۔ وہ بہن جو اس کے لیے ماں کا پرتو تھی آج مٹی کا ڈھیر ہونے جا رہی تھی۔ شزرا نے جب کفن ہٹا کر منال کا بے جان چہرہ دیکھا تو اسے محسوس ہوا جیسے اس کے وجود کی تمام آرت دھرام سے گر گئی تھی۔ وہ تو سڈنی سے یہ سوچ کر آئی تھی کہ منال سے لڑے گی، اس کی گود میں سر رکھ کر روئے گی
اور इसे अपनी बीमारी छुपाने पर कोसेगी। मगर यहाँ तो सब कुछ खत्म हो चुका था। मिनाल की खामोशी इसे चीख-चीख कर बता रही थी कि अब शिकायतों का वक्त गुजर चुका है। दिलावर साहब और आज़र जब मैयत उठाने आए, तो शिज़रा की हालत देखकर पत्थर के बुत बन गए। दिलावर साहब ने अपनी बेटी को सीने से लगाया, मगर शिज़रा के हज़ियानी अंदाज ने सबको रुला दिया। वो चीखी, आप ही सो रही हैं, इन्हें कहाँ लेकर जा रहे हो? इसका सदमा जुनून की हदों को छू रहा था। यहाँ तक कि आज़र की इस सर्द और मजबूत गिरफ्त ने इसे हकीकत की तल्खी का एहसास दिलाया, जो अब खुद एक जिंदा लाश बन चुका था। मिनाल की तदफीन के बाद घर में जो सन्नाटा छाया, वो किसी भी शोर से ज्यादा होलनाक था। आज़र कब्रिस्तान में मनो मट्टी तले अपनी शरीका हयात को छोड़ कर आए थे, मगर इनका दिल वहीं दफन हो गया था। इन 4 सालों की कहानी किसी लर्जा खेज दास्तान से कम न थी। आज़र और मिनाल की जिंदगी शादी के फौरन बाद ही ब्रेन ट्यूमर के मनहूस साए में घिर गई थी। वो लम्हा जब आज़र ने लेबॉर्ट्री की रिपोर्ट सड़क पर खड़े होकर पढ़ी थी, इनकी दुनिया उजड़ गई थी। डॉक्टर के इस इंकशाफ ने कि मिनाल के पास वक्त कम है, आज़र को एक ऐसी जंग में धकेल दिया जहां हरीफ खुद मौत थी। उन्होंने अपना कारोबार, अपनी खुशियां और अपनी नींदें मिनाल के इलाज की नजर कर दी। मगर मिनाल ने सबको शिजरा से ये बात छुपाने की सख्त कसम दे दी थी। वो नहीं चाहती थी कि इसकी छोटी बहन दियारे गैर में इसके दुख में घुल कर रह जाए। शिजरा को जब होश आया तो इसे खुद पर शदीद गुस्सा और तरस आया। इसे लगा कि वो कितनी बड़ी बेवकूफ थी जो 5 साल तक इस खुशफहमी में रही कि सब ठीक है। दिलावर साहब ने जब उसे बताया कि मिनाल की जिद की वजह से इसे बेखबर रखा गया, तो शिजरा का कलेजा पाश-पाश हो गया। 5 साल मैंने धोखे में गुजारे, मैं आखिरी बार इसे देख भी नहीं सकी। उसका ये शिकवा जायज था, मगर अब ला हासिल। दिलावर साहब खुद टूट चुके थे, मगर शिजरा का गम देखकर वो अपनी हिम्मत मुजतमा करने की कोशिश कर रहे थे। दूसरी तरफ आज़र अपने कमरे के अंधेरे में मिनाल की तस्वीर को तक रहे थे, जहां चांद की ठंडी रोशनी इनकी बर्बादी का तमाशा देख रही थी। इनके लिए अब जिंदगी के मायने बदल चुके थे। वो नफरत, मोहब्बत और हसरत के इस मुकाम पर थे जहां से वापसी का कोई रास्ता न था। अब घर में सिर्फ यादें बाकी थी और वो अधूरे सवालात, जिनका जवाब मिनाल अपने साथ ले गई थी। शिजरा की वापसी ने पुराने जख्मों को करेद दिया था, मगर अब वो जख्म किसी मरहम के मोहताज नहीं थे, बल्कि वो अब जिंदगी का मुस्तकिल हिस्सा बन चुके थे। आज़र की खामोशी और शिजरा के आंसू इस घर की नई पहचान बनने वाले। मिनाल के चले जाने के बाद इस घर की फिजाओं में सोग के ऐसे साए लहराए कि तपती दोपहरें भी शाम जैसी तारीख महसूस होने लगी। मेहमानों के चले जाने के बाद घर किसी कब्रिस्तान की तरह भाई भाई कर रहा था। आज़र और शिजरा, जो कभी एक दूसरे के लिए जिंदगी हुआ करते थे, अब एक ही छत के नीचे अजनबियों की तरह रहने लगे। आज़र ने खुद को काम के बोझ तले दबा लिया था, मगर इनकी आंखों के स्याह हल्के इनकी बेख्वाब रातों का पता देते थे। शिजरा, जो ऑस्ट्रेलिया की मशीनी जिंदगी छोड़कर मिनाल की मोहब्बत में यहाँ आई थी, अब अपने बाबा दिलावर साहब की मोहब्बत में कैद होकर रह गई थी। वो आज़र से बात करना चाहती थी, उनका दुख बांटना चाहती थी, मगर आज़र का रवैया किसी यकबस्ता दीवार की तरह सर्द और नाकाबिले अबूर था। नाश्ते की मेज पर आज़र का वो गुस्सा, जहाँ उन्होंने शिजरा के आंसुओं को ड्रामा करार दिया, इस बात की गवाही थी कि वो शिजरा को मिनाल की मौत का जिम्मेदार समझते हैं, क्योंकि वो 5 साल दूर रही थी। वक्त की गर्द ने मिनाल की यादों को तो ना धुंधलाया, मगर जिंदगी ने अपना सफर जारी रखा। एक हवस भरी शाम जब खाकान मलिक की फैमिली शिजरा का रिश्ता लेकर आई, तो घर की पुरसुकून झील में तलातुम बरपा हो गया। शिजरा के लिए वो रिश्ता नहीं, बल्कि उसकी रूह पर एक नया जख्म था। आज़र का इस मौका पर वहां मौजूद होना और तैमूर लड़के की तारीफें करना शिजरा के लिए किसी क़यामत से कम न था। इसे लगा कि आज़र सिर्फ इससे पीछे छुड़ाना नहीं चाहते, बल्कि इसे किसी दूसरे के हवाले करके अपनी जिंदगी से मुकम्मल तौर पर मिटाना चाहते हैं। आज़र का वो 2 टोक जुमला कि इनकार नहीं होगा, शिजरा के सीने में तीर की तरह पेवस्त हो गया। दिलावर साहब इस सारी सूरत हाल को खामोशी से देख रहे थे। उन्हें 5 साल पहले का वो मंजर याद आ रहा था, जब शिजरा ने अपनी मोहब्बत कुर्बान की थी, मगर आज़र इस हकीकत से यकसर बेखबर था, उसे अपनी नफरत का निशाना बना रहे थे। शिजरा की तड़प और एहतजाज के जवाब में आज़र की तलखी ने हदें पार कर दी। आज़र ने उसे याद दिलाया कि माजी में उसने भी दूसरों की जिंदगी के फैसले किए थे, और अब मकाफाते अमल का वक्त है। जबरदस्ती नहीं थी, लेकिन कोई रास्ता भी तो नहीं छोड़ा था। आज़र के इस जुमले ने शिजरा को खामोश कर दिया, क्योंकि वो जानती थी कि इसने मिनाल के लिए आज़र को कितना मजबूर किया था। अगली सुबह नाश्ते की मेज पर आज़र का तमानियत भरा चेहरा और दिलावर साहब पर दबाव डालना कि वो रिश्ते के लिए हाँ कर दे, शिजरा के जब्त का आखिरी बंधन भी तोड़ गया। आज़र का ये रवैया सिर्फ नफरत नहीं था, बल्कि एक ऐसा इंतकाम था जिसकी तपिश शिरजा को झुलसा रही थी। शिरजा ने महसूस किया कि आज़र अब वो शख्स नहीं रहे जो इसके लिए तड़पते थे, बल्कि अब वो एक ऐसे जज बन चुके थे जो इसे उम्र कैद की सजा सुना रहे थे। शिजरा अपने कमरे में आकर एक बड़े फैसले की दहलीज पर खड़ी थी। वो जानती थी कि आज़र से बहस करना बेसूद है, क्योंकि वो इसकी हर बात को तहकीर से रद्द कर देते हैं। इसे मिनाल की वो डायरी याद आई जिसने बरसों पहले इसकी जिंदगी का रुख मोड़ा था।
وہ جانتی تھی کہ جب تک آذر کے سامنے سچائی نہیں آئے گی جس کی وجہ سے وہ آسٹریلیا گئی تھی، وہ اسے کبھی معاف نہیں کریں گے۔ ادھر آذر جو بظاہر پرسکون نظر آ رہے تھے، اندر سے ایک طوفان کی زد میں تھے۔ وہ شیرزا کو تیمور کے نام کر کے شاید اپنی یادوں کو دفن کرنا چاہتے تھے، مگر کیا وہ ایسا کر پائیں گے؟ یہ وہ سوال تھا جس کا جواب آنے والا وقت ہی دے سکتا تھا۔ شیزرا اس بلندوں والا آفس بلڈنگ کے سامنے کھڑی اپنی زندگی کے ایک کٹھن فیصلے کی دہلیز پر تھی۔ اس نے تہیہ کر لیا تھا کہ وہ آذر کو اپنی زندگی کا تماشا بنانے کی مزید اجازت نہیں دے گی۔ جب وہ تیمور ملک کے آفس میں داخل ہوئی تو اس کا دل خوف اور ندامت سے لرز رہا تھا، مگر تیمور کے دوستانہ رویے اور سمجھداری نے اسے حیران کر دیا۔ تیمور نے نہ صرف اس کے انکار کو عزت دی بلکہ ایک سچے دوست کی طرح اسے یہ احساس بھی دلایا کہ وہ اس کی آنکھوں میں چھپی آذر کی محبت کو پڑھ چکا ہے۔ شیزرا کو لگا جیسے برسوں بعد کسی نے اس کے بوجھ کو ہلکا کرنے کی کوشش کی ہو، مگر آفس سے باہر نکلتے ہی آذر سے ہونے والی وہ ٹکر کسی آنے والے طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہوئی۔ آذر کی آنکھوں میں چھپا غصہ اور شک اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ وہ شیزرا کو سکون سے جینے نہیں دیں گے۔ شام ڈھل رہی تھی اور شیزرا کے دل میں وسوسوں کا ایک طوفان برپا تھا۔ آذر کی خاموشی اسے کسی آنے والے زلزلے کی اطلاع دے رہی تھی۔ جب آذر گھر میں ایک بگولے کی طرح داخل ہوئے اور سیدھے شیزرا کے پاس پہنچ کر اس کا بازو مروڑا تو گھر کے در و دیوار ان کی غصیلی آواز سے لرز اٹھے۔ تیمور ملک کے آفس کیا کرنے گئی تھی تم؟ آذر کی آنکھوں میں غصہ نہیں بلکہ شفقت تھی، ایک ایسی تڑپ تھی جو برسوں کی محرومی اور شک نے جنمی تھی۔ تایا ابو نے مداخلت کر کے شیزرا کو بچانا چاہا، مگر آذر کا پارا 7ویں آسمان پر تھا۔ شیزرا کی سسکیاں اور مجھے شادی نہیں کرنے کی دہائی نے ماحول کو مزید بوجھل کر دیا۔ اس لمحے دلاور صاحب کا صبر جواب دے گیا۔ انہوں نے آذر کو وہ آئینہ دکھایا جس میں ان کی اپنی بے حسی نمایاں تھی۔ دلاور صاحب کا یہ کہنا کہ اگر میری بیٹی یہاں ناگوار ہے تو میں اسے لے کر چلا جاتا ہوں، آذر کے لیے کسی کوڑے سے کم نہ تھا۔ وہ باپ جس نے ہمیشہ آذر کو بیٹا مانا، آج اپنی دوسری بیٹی کو جیتے جی مرتے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ آذر ساکت رہ گئے اور ایک قہر آلود نگاہ شیرزا پر ڈال کر وہاں سے نکل گئے۔ رات کے سناٹے میں جب آذر لوٹے تو ندامت کے بوجھ تلے دبے ہوئے دلاور صاحب کے قدموں میں جا گرے۔ چاچو اور بھتیجے کے درمیان وہ جذباتی مکالمہ ہوا جس میں برسوں کی تلخیاں آنسو بن کر بہہ گئیں۔ آذر نے معافی تو مانگ لی، مگر شیزرا کا ذکر آتے ہی ان کے لب پھر سے بھینچ گئے۔ دوسری طرف گھر کے بزرگوں نے ایک نیا رخ اختیار کیا۔ امین صاحب اور سلمہ تائی نے آذر اور شیزرا کے نکاح کی تجویز پیش کی، یہ سوچے بغیر کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے آگ اور پانی بن چکے ہیں۔ جب تائی امی نے آذر کو شیزرا سے شادی کی بات بتائی تو آذر کو لگا کسی نے اسے دہکتی بھٹی میں پھینک دیا ہو۔ ان کے نزدیک شیزرا ایک ایسی لڑکی تھی جو پہلے اسے ٹھکرا چکی تھی اور اب شاید کوئی نیا کھیل کھیل رہی تھی۔ وحشت کے عالم میں وہ شیزرا کے کمرے میں جھانک گھسے اور اندھیرے میں اس کا بازو دبوچ کر اس کے کردار پر وہ کیچڑ اچھالا کہ شیزرا کی روح فنا ہو گئی۔ آذر نے اسے گھٹیا کہا اور برہان سے لے کر تیمور تک کے نام کے لے کر اس کی تذلیل کی۔ آذر کے ان زہریلے جملوں نے شیزرا کے اندر سب کچھ ختم کر دیا۔ جب بات اس کے کردار اور پاکیزگی پر آئی تو اس نے ایک ایسا فیصلہ کر لیا جو اس کی روح کو مارنے کے مترادف تھا، مگر آذر کے غرور کو توڑنے کے لیے ضروری تھا۔ میں تیمور ملک سے شادی پہ راضی ہوں۔ شیزرا کے اس ایک جملے نے آذر کے دل کی دھڑکن ایک پل کو روک دی، مگر وہ خاموشی سے نکل گئے۔ اگلے دن شیزرا دوبارہ تیمور کے آفس میں تھی۔ تیمور جو اپنی شگفتہ مزاجی کے لیے مشہور تھا، شیزرا کی اس اچانک تبدیلی پر حیران تھا۔ وہ شیزرا کے خاموش چہرے اور اس کی آنکھوں میں چھپے کرب کو دیکھ رہا تھا، مگر شیزرا نے اپنی محبت اور آذر کی نفرت کو چھپاتے ہوئے اسے یقین دلایا کہ وہ یہ شادی اپنی مرضی سے کرنا چاہتی ہے۔ تیمور نے شرارت اور سنجیدگی کے درمیان جھولتے ہوئے شیزرا کو ایک نئی زندگی کی نوید دی، مگر شیزرا جانتی تھی کہ وہ صرف ایک سمجھوتا کر رہی ہے۔ آفس کی گلاس وال کے پار سورج ڈوب رہا تھا، بالکل ویسے ہی جیسے شیزرا کی تمام امیدیں دم توڑ رہی تھیں۔ تیمور کا یہ پوچھنا کہ کون سا سوال شیزرا کو اس حقیقت سے روشناس کرا رہا تھا کہ اب اس کی زندگی کا کنٹرول اس کے اپنے ہاتھ میں نہیں رہا۔ وہ آذر کو یہ ثابت کرنا چاہتی تھی کہ وہ بد کردار نہیں ہے، لیکن اس ثبوت کی قیمت اسے اپنی پوری زندگی کی خوشیوں کی صورت میں چکانی پڑ رہی تھی۔ آذر کی نفرت نے اسے اس مقام پر پہنچا دیا تھا جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہ تھا۔ اب دیکھنا یہ باقی تھا کہ کیا آذر اس فیصلے پرسکون پائیں گے یا یہ آگ انہیں بھی جلا کر راکھ کر دے گی۔ جب میں نے تیمور کے سامنے شادی کی حامی بھری تو مجھے اپنے سر سے ایک بوجھ اترتا ہوا محسوس ہوا۔ حالانکہ تیمور کی حیرت اور اس کا دوستانہ لہجہ مجھے بار بار اس حقیقت کی یاد دلا رہا تھا کہ یہ سب محض ایک سمجھوتا ہے، مگر آذر کے الزامات نے میرے اندر کی اس لڑکی کو مار دیا تھا جو کبھی محبت کی بھیک مانگا کرتی تھی۔ گھر واپسی پر جب میں نے تایا ابو اور بابا کے سامنے تیمور سے نکاح کا اعلان کیا تو وہاں موجود ہر شخص کے چہرے پر پھیلی حیرت اور آذر کی نظروں میں موجود تڑپ نے مجھے ایک عجیب سی تسکین دی۔ میں نے دیکھ لیا تھا کہ آذر کا وہ لا ابالی پن پل بھر میں ہوا ہو گیا تھا، مگر بابا کی ممتا بھری آنکھیں مجھ سے سچ اگلوانے کے لیے بے تاب تھیں
اور بالآخر ان کے سامنے میرا ضبط ٹوٹ گیا جب انہوں نے منال کی شادی والی رات کا ذکر چھیڑا۔ میں نے روتے ہوئے انہیں سب سچ بتا دیا کہ کیسے منال کی خوشی کے لیے میں نے اپنی زندگی برباد کی۔ مگر اب جب آذر نے میرے کردار پر انگلی اٹھائی تھی تو میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں واپسی کی تمام کشتیاں جلا کر تیمور کے نام کی چادر اوڑھ لوں گی، چاہے اس کی قیمت مجھے عمر بھر کی خوشی ہی کیوں نہ ادا کرنی پڑے۔ نکاح کی تیاریوں کے دوران جب آذر نے مجھے تیمور کے ساتھ شاپنگ پر جاتے دیکھا تو ان کا رہا سہا ضبط بھی جواب دے گیا، اور تیمور کی شرارتی باتوں پر انہوں نے جس طرح اس کا گریبان پکڑا اس نے مجھے مزید تلخ کر دیا۔ میں نے آذر کو حقارت سے دیکھا اور تیمور کا بازو تھام کر انہیں جتا دیا کہ اب وہ میری زندگی کے فیصلوں میں کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ اس رات جب میں دیر سے گھر لوٹی تو پورا گھر اندھیرے میں ڈوبا تھا، مگر کچن کی مدھم روشنی میں پانی پیتے ہوئے مجھے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا، اور میں جانتی تھی کہ وہ آذر ہی ہیں جو اپنی سلگائی ہوئی نفرت کی آگ میں اب خود جھلس رہے ہیں۔ میں کچن کے دروازے پر ساکت کھڑا اسے دیکھ رہا تھا جو بڑے اطمینان سے پانی پی رہی تھی۔ میری آنکھیں سرخ تھیں اور دل میں وحشت کا ڈیرا۔ میں نے اسے پوچھ ہی لیا، شیزرا کیا تم نے کبھی مجھ سے سچی محبت کی ہے؟ میرا لہجہ ٹوٹ رہا تھا مگر وہ خاموش رہی۔ میں نے اپنے دل کی ساری بھڑاس نکال دی، اسے بتایا کہ منال کے ساتھ گزارے 5 سالوں میں میری زندگی صرف ہسپتال اور گھر تک محدود ہو کر رہ گئی تھی۔ میں نے اس رات اپنی گھٹیا باتوں کی معافی بھی مانگی اور ہاتھ جوڑ کر اعتراف کیا کہ میں نے ایک عام مرد کی طرح اس کے کردار پر کیچڑ اچھالی کیونکہ مجھے اس کی محبت نہیں ملی تھی۔ میں نے اسے دعا دی اور وہاں سے نکل آیا، مگر میرا سکون تو جیسے اس کے پاس ہی رہ گیا تھا۔ اگلے دن جب میں نے تیمور کو ایک ہوٹل میں کسی لڑکی کے ساتھ اوور ایکٹنگ کرتے دیکھا تو میرا خون کھول اٹھا، مگر جب میں نے یہ بات شیزرا کو بتائی تو اس نے بڑی بے نیازی سے کہہ دیا کہ اسے اب کسی بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ نکاح کی صبح جب میری آنکھ کھلی تو کھانسی کے دوروں اور سگریٹ کے دھوئیں میں میرا دم گھٹ رہا تھا۔ شیزرا میرے کمرے میں آئی، میرا سگریٹ چھین کر دور پھینکا اور مجھے پانی پلایا۔ میں نے گروندگی میں اس کا ہاتھ تھاما اور التجا کی، مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ شام کو جب میں الماری سے کپڑے نکال رہا تھا تو منال کی وہ پرانی ڈائری میرے قدموں میں آ گری۔ میں نے اسے کھولا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ منال کی تحریر چلا کر کہہ رہی تھی کہ شیزرا بے وفا نہیں تھی، اس نے تو منال کی ایک طرفہ محبت کی خاطر اپنی زندگی کا سب سے بڑا جوا کھیلا تھا اور مجھے ٹھکرایا تھا۔ میری روح کانپ اٹھی۔ میں نے جس لڑکی کو 5 سال تک گناہ گار سمجھا وہ تو اثار کی دیوی نکلی۔ باہر نکاح کی شہنائیاں گونج رہی تھی اور میرے ہاتھ میں موجود وہ کاغذ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی گواہی دے رہے تھے۔ آذر کا کچن میں آ کر مجھ سے محبت کا سوال کرنا اور پھر اپنی تلخ باتوں پر ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنا مجھے اندر تک ہلا گیا، مگر میں پتھر بن چکی تھی۔ میں نے خود سے وعدہ کر لیا تھا کہ اب چاہے کچھ بھی ہو جائے میں پیچھے مڑ کر نہیں دیکھوں گی۔ جب آذر نے مجھے تیمور کے ہوٹل والے قصے سنائے تو میں نے جان بوجھ کر تلخی دکھائی تاکہ وہ مجھ سے دور ہو جائیں، کیونکہ اب میرا نکاح ہونے والا تھا۔ فجر کے وقت جب میں نے انہیں سگریٹ کے دھوئیں میں گھرا دیکھا تو میرا دل کٹ کر رہ گیا۔ میں نے انہیں زبردستی پانی پلایا اور بیڈ پر لٹایا، مگر جب انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ کر نہ جانے کی التجا کی تو مجھے لگا جیسے میری ساری ہمت جواب دے گئی۔ میں پارلر سے تیار ہو کر آئی تو دل ایک انجانے سے خوف سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے آئینے میں اپنا عکس دیکھا، سرخ جوڑے اور گہری مہندی میں سجی ہوئی ایک دلہن تو لگ رہی تھی، مگر میری آنکھوں میں ویرانی تھی۔ تائی امی اور سویرا بار بار میرے گرد گھوم رہی تھی، مگر میرا دھیان آذر کے ان سگریٹ کے ٹکڑوں میں اٹکا ہوا تھا جو ان کی تکلیف کی گواہی دے رہے تھے۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میں نے اپنی پاک دامنی ثابت کرنے کے لیے جو راستہ چنا ہے وہ شاید ہم دونوں کو ہی جلا کر راکھ کر دے گا۔ میں اس وقت سے ڈر رہی تھی جب قاضی صاحب مجھ سے میری مرضی پوچھیں گے، کیونکہ میرا دل تو برسوں پہلے ایک ہی بار ہاں کہہ چکا تھا، اور وہ نام تیمور کا نہیں تھا۔ منال کی ڈائری کے وہ آخری الفاظ جو میرے وجود کو راکھ کر چکے تھے، وہ اعترافات، وہ ندامت اور شیزرا کی اس خاموش قربانی کی داستان نے مجھے اپنے ہی سامنے مجرم بنا کر کھڑا کر دیا تھا۔ میں گھنٹوں کھڑکی کے پاس ساکت بیٹھا رہا جب باہر لان میں شیزرا کی بربادی کا جشن سج رہا تھا۔ جب میں ہوش میں آیا تو مولوی صاحب شیزرا کے کمرے میں جا چکے تھے۔ میں دیوانہ وار وہاں پہنچا۔ شیزرا سرخ جوڑے میں کسی خواب جیسی لگ رہی تھی اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ چیخ کر یہ سب روک دوں۔ اسی دوران تیمور کا فون آیا۔ وہ کسی ریسٹورینٹ میں بیٹھا مزے سے کھانا کھا رہا تھا اور مجھ سے پوچھ رہا تھا نکاح کرنے کا ارادہ ہے یا میں آ جاؤں۔ تب مجھے سمجھ آیا کہ یہ سب تیمور کی منصوبہ بندی تھی۔ وہ جان بوجھ کر پیچھے ہٹا تاکہ مجھے اپنی غلطی سدھارنے کا موقع ملے۔ ڈائننگ روم میں طوفان برپا تھا۔ چاچو دلاور صاحب نے میرا گریبان پکڑ لیا اور پاپا مجھ پر برس رہے تھے، مگر جب پاپا نے حکم دیا کہ ابھی تمہارا نکاح شیزرا سے ہوگا تو میں نے بغیر کسی بحث کے سر جھکا لیا۔ یہ میرے لیے سزا نہیں، زندگی کی سب سے بڑی مراد تھی۔ میں کمرے میں پتھر بنی بیٹھی تھی جب مولوی صاحب نے تیمور کی جگہ آذر امین کا نام لیا۔ مجھے لگا شاید میری سماعت نے دھوکہ دیا ہے یا یہ کوئی ایسا خواب ہے جو ٹوٹتے ہی میری جان لے لے گا۔ قبول ہے کہتے ہوئے میرا وجود کانپ رہا تھا، مگر ان 2 لفظوں نے میری برسوں کے دکھوں کا مداوع کر دیا۔ رخصتی کے بعد جب میں آذر کے کمرے میں اکیلی بیٹھی تھی تو میرا دل خوف سے دھک دھک کر رہا تھا کہ شاید وہ غصے میں مجھے نکال دیں گے۔
मगर जब वो आए तो उनकी आंखों में नफरत नहीं, शर्मिंदगी और मोहब्बत का समुंदर था। उन्होंने मेरा हाथ थामकर जब माफी मांगी तो मेरी रूह में गड़ी सुइयां एक एक करके निकल गईं। मैंने डरते डरते पूछा, क्या ये निकाह जबरदस्ती हुआ है? तो उन्होंने मुस्कुरा कर बताया कि तैमूर सब जानता था, और ये कि उन्हें मिनाल की डायरी से वो सच मालूम हो चुका जिसने मुझे 5 साल तक जिंदा दरगोर किए रखा था। आजिर के आंसू मेरी मेहंदी पर गिरे तो मुझे यकीन आया कि मेरी अजियत का सफर अब खत्म हो चुका है और मैं वाकई उनके नाम हो चुकी हूँ। मैंने शिजरा के दोनों हाथ थामकर उसकी आंखों में झांका, जहां अब भी माजी के साए कहीं न कहीं मौजूद थे। माफ कर दोगी मुझे? मैंने मन्नत भरे लहजे में पूछा। मैं जानता था कि मेरी नफरत ने इसकी रूह को जख्मी किया था, मगर अब मैं इसके हर जख्म का कफारा अदा करना चाहता था। जब इसने अपनी खामोश रजामंदी दी तो मुझे लगा जैसे बरसों का बोझ मेरे सीने से उतर गया है। मैंने इसे वो अंगूठी पहनाई जो हमारी पहली मोहब्बत की निशानी थी और जिसे मैंने 5 साल तक अपनी जान से ज्यादा संभाल कर रखा था। रात के पिछले पहर जब शिजरा गाफिल सो रही थी, मैं तबे पाऊं किचन में गया। मेरे हाथ में मिनाल की वो डायरी थी जिसने मुझ पर सच्चाई के दरवाह किए थे। मैंने स्टोव जलाया और इस डायरी को शोलों की नजर कर दिया। मैं नहीं चाहता था कि शिजरा को कभी यह मालूम हो कि मिनाल सब जानते हुए भी खामोश रही थी। मैं एक बहन का दूसरी बहन के सामने भरम रखना चाहता था ताकि वो अपनी आपी की मोहब्बत को हमेशा बेगर्ज ही समझे। राख होते सफात के साथ ही मैंने माजी की हर तलखी को हमेशा के लिए दफन कर दिया। वलीमे की रात जब मैंने शिजरा का हाथ थामकर हॉल में कदम रखा तो मुझे खुद पर रशक आ रहा था। वो सरमई मैक्सी में किसी परी से कम नहीं लग रही थी। इसी दौरान तैमूर मलिक अपने मखसूस शरारती अंदाज में सामने आ खड़ा हुआ। जब उसने एतराफ किया कि उसने होटल में अदाकारी की थी और नकाह से इनकार महज हमें मिलाने का एक बहाना था, तो मुझे अपनी हमाकत पर हंसी आ गई। मैंने इसे गले लगाया क्योंकि इस दुश्मन जान ही दरअसल मेरी जिंदगी में खुशियों के रंग भरे थे। निकाह की इस पहली रात आजर का प्यार और इनकी नदामत देखकर मेरी सारी शिकायतें दम तोड़ गईं। जब उन्होंने मुझे वो पुरानी अंगूठी पहनाई तो मुझे यकीन आ गया कि मोहब्बत कभी मरती नहीं, बस हालात के ढेर तले दब जाती है। हमारी जिंदगी की वो पहली सुबह इतनी रोशन थी कि मुझे लगा जैसे मैंने एक नई जिंदगी पाई हो। वलीमे के स्टेज पर आजर के पहलू में खड़े होकर मुझे वो मान महसूस हो रहा था जिसे मैं बरसों पहले खो चुकी थी। शादी के 2 माह बाद एक पुरसुकून शाम को मैंने आजर से आपी की डायरी के बारे में पूछा। आजर के चेहरे पर एक पल को संजीदगी आई, मगर उन्होंने बड़ी नरमी से मेरा हाथ थाम लिया। वादा करो शिजरा कि तुम माजी की किसी चीज का जिक्र नहीं करोगी। उन्होंने मेरा हाथ अपने हाथ में लेकर कहा। मैं समझ गई कि वो मुझे माजी के दुखों से बचाना चाहते हैं। मैंने अपना हाथ इनके मजबूत हाथ में देकर वादा कर लिया। मैंने इनके सीने पर सर रखा और खिड़की से बाहर चांद को देखा जो बदलियों में छुपकर हमारी खुशियों पर मुस्कुरा रहा था। हमारी मोहब्बत की कहानी जो वहशत और अजियत के रास्तों से गुजरी थी, अब सुकून की मंजिल पा चुकी थी। आजर की बाहों में मुझे वो जन्नत मिल गई थी जिसकी मैंने हमेशा तमन्ना की थी। अब हर तरफ सिर्फ खुशियां ही खुशियां थी और मोहब्बत की जीत हो चुकी।